अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं फ़हद मदनी। हमारा आज का टॉपिक है दज्जाल कब, कहाँ और कैसे आएगा। तो बात करेंगे। और दज्जाल कब आएगा जी? दज्जाल जो आएगा इसकी सबसे बड़ी निशानी है कि जब यहूदियों को शिकस्त फाश हो रही होगी उस वक्त दज्जाल निकलेगा बाहर। जी हाँ, यहूदियों को शिकस्त फाश जब हो रही होगी, एक ये मुस्तनद अहादीस से बात साबित है कि यहूदियों की शिकस्त फाश दज्जाल को बाहर निकलने पे मजबूर करेगी, कि वो बोलेगा कि तुम लोग हार गए, मुसलमानों से शिकस्त खा गए, अब मुझे बाहर आना पड़ेगा, मुझे इनसे निमटना पड़ेगा, अब मैं ही आऊँगा। और वो गुस्से में तैश में आके बाहर निकलेगा, अपने जो भी ठिकाना उसका है जहाँ वो मौजूद है, और वो बाहर आएगा। और उसके बाद वो दुनिया के अंदर वो इंतशार और वो जंग बर्पा होगी जो शायद कभी किसी ने नहीं देखी। और अब ऐसा लगता है कि यहूदी जो है शिकस्त खाने के करीब हैं, क्योंकि इज़राइल की वार जो है बढ़ती जा रही है। नेतन्याहू ये फैसला कर चुका है कि उसने इस वार को एक्सटेंड करना है, फैलाना है, और इसके फैलाव के नतीजे में अल्टीमेटली ये होगा कि यहूदियों को इज़राइल को शिकस्त होगी और मुसलमान किसी न किसी पैराए में जुड़ जाएंगे आपस में। अभी नहीं, चंद दिन बाद, चंद हफ्ते बाद आप देखेंगे कि मुसलमानों को कामयाबी होगी और इज़राइल मुँह की खाएगा। तो जैसे ही वो मुँह की खाएगा, शिकस्त खाएगा, तो दज्जाल ने निकलना है, बाहर आना है। दज्जाल ने कहाँ से आना है? दज्जाल ने अस्फ़हान से आना है। अस्फ़हान ईरान के एक शहर का नाम है, और उस शहर में एक उसके मज़ाफ़ात के अंदर, अस्फ़हान शहर के मज़ाफ़ाती इलाके में एक बस्ती है, उस बस्ती का नाम है यहूदिया। यहूदिया बस्ती से दज्जाल ने निकलना है। और वहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि यहूदिया बस्ती जो ईरान में है, अस्फ़हान में, वहाँ पर यहूदी सबसे ज़्यादा तादाद में रहते हैं इज़राइल के बाद। यानी इज़राइल के बाद अगर यहूदियों की दूसरी बड़ी तादाद दुनिया में कहीं रहती है तो वो ईरान के शहर अस्फ़हान और उसकी बस्ती यहूदिया में रहती है। तो वहाँ से दज्जाल निकलेगा, ये अहादीस से साबित है, अहादीस की रोशनी से साबित है। और उसके बाद जो है दज्जाल आ जाएगा और फिर इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा। इमाम महदी अलैहिस्सलाम ग़ालिबन पहले आएंगे और बाद में दज्जाल आएगा, और फिर ये जंग शुरू होगी हक़ और बातिल की, जिसके लिए अहादीस में आता है कि अगर तुम इमाम महदी अलैहिस्सलाम को पालो तो तुम पर लाजिम है कि तुम्हें अगर बर्फ़ की सिल पर घिसट कर जाना पड़े तो उनके साथ मिल जाओ और उनके हाथ पे बैत कर लो और हक़ के साथ हो जाओ। ये हदीस की रोशनी में मैं आपको हदीस का मफ़हूम बता रहा हूँ। जबकि मेरा मानना ये है कि जब भी ऐसा होगा, अनकरीब ऐसा होगा, तो उस वक्त ये हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और न्यूज़ चैनल्स इस ख़बर को इस तरह चला रहे होंगे कि एक टेररिस्ट आ गया है दुनिया में। इमाम महदी अलैहिस्सलाम को कोई भी हक़ कहकर नहीं पुकारेगा मीडिया पे। आप ये बात बखूबी, इस बात को आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि उस वक्त का मीडिया हमारा यही चला रहा होगा कि एक मज़ीद टेररिस्ट की आमद हुई है दुनिया के अंदर, और चंद लोग उनके साथ मुट्ठी भर होंगे जो हम कहते फिरते हैं और नारा लगाते फिरते हैं कि हम इमाम महदी के साथ शामिल हो जाएंगे, हम हिजरत कर जाएंगे, हम बैत कर लेंगे। कोई ऐसा नहीं करने वाला भाई। उनके साथ बहुत लिमिटेड तादाद में लोग होंगे, मोमिनीन होंगे। और आपको पता है आजकल हमारी मज़हबी जमातों का भी क्या हाल है। तो बड़ी तादाद में, कसीर तादाद मुसलमानों की पीछे रह जाने वाली होगी। जो हालात दिखते हैं ऐसा ही अल्लाह ताला जिनको तौफीक देगा, जिनको चुन लेगा, वो उस लश्कर में जाके शामिल हो जाएंगे इमाम महदी अलैहिस्सलाम के साथ, और फिर वो जंग लड़ेंगे, जिहाद होगा, दज्जाल के ख़िलाफ़ जिहाद होगा। ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे। शाम में दमिश्क में एक मस्जिद है, जामा मस्जिद दमिश्क के ऊपर मीनारे पर असर के टाइम अज़ान दी जा चुकी होगी, अकामत का टाइम हो रहा होगा, और उस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम मीनार पर उतरेंगे। मुसलमान मुख्तलिफ नमाजी देख लेंगे और सीढ़ी लगाकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नीचे उतारा जाएगा और उनसे कहा जाएगा कि हज़रत आप नमाज़ पढ़ा दीजिए। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम माज़रत कर लेंगे कि नहीं जी, मैं नमाज़ नहीं पढ़ा सकता, मैं आज के इस दिन के इंतज़ार में था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुक्तदी के उनके उम्मती के पीछे मैंने नमाज़ अदा करनी है, और ईसा अलैहिस्सलाम फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती के पीछे नमाज़ अदा करेंगे। और उसके बाद फिर ईसा अलैहिस्सलाम भी जो है वो जा मिलेंगे मुसलमानों के लश्कर के साथ, उनके अमीरुल मोमिनीन के साथ, और ईसा अलैहिस्सलाम फिर जिहाद करेंगे मोमिनीन के साथ, मुसलमानों के साथ मिलकर कुफ़ार के ख़िलाफ़। और दज्जाल की मौत जो होगी वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथों से ही होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे।
اور دجال جو قتل ہوگا وہ باب لد پر ہوگا، اور اسرائیل میں یہ ایک مقام ہے، وہاں پر دجال کا قتل ہوگا۔ اس سے پہلے دجال بہت دنیا کو چاروں ناک چنے چبوائے گا اور پوری دنیا کے چکر لگائے گا۔ اس کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایسے گدھے پر سوار ہوگا کہ جس کی رفتار بہت تیز ہوگی، آواز کی رفتار سے بھی تیز وہ سواری کرے گا، چند گھنٹوں میں ہی دنیا کا پورا چکر لگا لے گا۔ کسی انسان کو اگر بیچ میں سے کاٹ دے گا، چیر دے گا، اور اس کے بعد اس کو پھر دوبارہ جوڑ دے گا اور اس کو زندہ کر دے گا۔ لوگ اس کے فتنے میں اس قدر مبتلا ہو جائیں گے، اس قدر مبتلا ہو جائیں گے کہ اس کو خدا مان بیٹھیں گے، اس کو رب مان بیٹھیں گے، اور وہ لوگوں کو یہ کہے گا کہ میرے دو ہاتھ ہیں، ایک ہاتھ پہ جنت ہے، ایک ہاتھ میں جہنم دکھائے گا۔ اور اس کے بعد جو لوگ اس کی جنت کو پکڑ لیں گے وہ ایکچولی ہوگی جہنم، اور جو جہنم ہوگی وہ اصل میں ہوگی جنت۔ تو لوگ اس کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے، اور وہ اتنا خون بہائے گا، زمین کو خون سے بھر دے گا، ظلم کرے گا۔ صرف اگر نہیں داخل ہو پائے گا تو وہ مدینے اور مکہ میں نہیں ہو پائے گا، اور جب مدینے کے ارد گرد چکر لگا رہا ہوگا تو اشارہ کر کے انگلی سے کہے گا کہ مسجد نبوی کی طرف اشارہ کر کے کہے گا کہ دیکھو وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا محل، اور وہاں تک میری رسائی نہیں ہے۔ فرشتے کھڑے ہوں گے، اگر وہ آگے بڑھ کر داخل ہونا چاہے گا تو اس پر آگ کے کوڑے فرشتے برسائیں گے، اور یہ پھر اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ قتل ہوگا۔ اور اس سے پہلے بھی اکثر بڑی بڑی نشانیاں موجود ہیں، جن میں سورج کا مشرق کے بجائے مغرب سے نکلنا ہے، اور ایک دھوئیں کا اٹھنا ہے، گڑھا ہونا ہے، جانور کا آنا ہے، وہ جانور جو انسانوں سے بات کرے گا، اور سفیانی کا لشکر ہے کہ سفیانی جو شام میں سے نکلے گا اور وہ آگے بڑھے گا اور اپنے لشکر کے ساتھ دھسا دیا جائے گا اور پہنچ نہیں پائے گا امام مہدی اور ان کی فوج سے لڑنے کے لیے، اور رستے میں ہی اللہ تعالیٰ اس کو دھسا دیں گے، اس کے لشکر کو دھسا دیں گے زمین کے اندر، سفیانی کا لشکر دھس جائے گا، اور یہ سارے معاملات ہوں گے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد روایات میں آتا ہے کہ عیسائی کی جو کل آبادی ہے عیسائیوں کی، وہ کلمہ پڑھ لے گی اور عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئیں گے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کے طور پر آئے ہوں گے تو تمام عیسائی دنیا مسلمان ہو جائے گی، اور یہودی کیونکہ قتل کر دیے جائیں گے، اور یہودی اپنے ایک درخت کے پیچھے پناہ لیں گے، اس درخت کا نام ہے غرقد کا درخت، اور وہ درخت ان کو پناہ دے گا یہودیوں کو۔ اور اگر کوئی یہودی کسی پتھر کے پیچھے بھی چھپا ہوگا تو وہ پتھر بھی پکار کر کہے گا اے مسلمان، میرے پیچھے یہ یہودی چھپا ہے، پکڑ اس کو اور قتل کر۔ صرف اور صرف یہودی کو اگر کوئی پناہ دے گا تو وہ غرقد کا درخت ہے، غرقد کا درخت یہودیوں کا درخت ہے۔ یہودی اس کو بڑی تعداد میں کاشت کر چکے ہیں اور کر رہے ہیں، اسرائیل کے اندر اس تعداد کو بہت بڑی تعداد میں یہودیوں نے کاشت کر دیا ہے، پودے لگا دیے گئے ہیں غرقد کے، کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ یہی پودا، یہی غرقد کا درخت ہے جو ہمیں پناہ دینے والا ہے۔ تو میں نے آج آپ کو بتایا کہ دجال سے ریلیٹڈ کچھ میں نے چیدہ باتیں آپ سے شیئر کی ہیں، ان کی تفصیلات آگے چل کے میں آپ سے مزید شیئر کروں گا حدیث کی روشنی کے اندر۔ ابھی جو بھی معمولی سی تفصیلات تھیں وہ میں نے آپ سے شیئر کر دی ہیں دجال کے حوالے سے، کہ دجال کب آئے گا، کیسے آئے گا، اور کہاں سے آئے گا، اور کیا کرے گا، اور پھر اس کا قتل کس طرح ہوگا، اور کون قتل کرے گا۔ یہ ساری معلومات مجھے امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، تو آپ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں اور ویڈیو کو لائک